WWE सुपर स्टार कैलिस्टो जी इनसे आपने ट्रेनिंग जी ली है. बिल्कुल. इज ही अ बिग पर्सन राइट? बिल्कुल, वो 2 टाइम यूएस चैंपियन रह चुके हैं. अच्छा. और हाई फ्लायर हैं. तो उन्होंने सारा मुझे WWE की नॉलेज और सारा कुछ शेयर किया कि मेरी ये स्ट्रेंथ है, ये वीकनेस है. तो उन्होंने सारा मुझे गाइड किया कि तुमने WWE तक जाना है तो तुम्हें ये चीज़ करनी है, ये नहीं करनी. तो आज मैं इंटरनेशनल चैंपियन हूँ, तो उनका इसमें बहुत रोल है. ट्रेनिंग तो मैं 12 साल से कर रहा हूँ, लेकिन डेब्यू मेरा 2018 में हुआ था. 6 साल हो गए. अच्छा, तो ये जो सही वाले रेसलर्स हैं ना, इनको आप कम्पीट कर सकते हैं, इनके साथ काम कर सकते हैं, इनको हरा सकते हैं. बिल्कुल, इस हद तक की ट्रेनिंग है. ये जो अभी मेरा इंडियन अपोनेंट था, ये मेरे से पहले ये अमेरिकन रेसलर क्रिस मास्टर के साथ इसकी फाइट हुई थी और ये क्रिस मास्टर को हरा चुका था ऑलरेडी. तो ये अमेरिकन रेसलर को बीट कर चुका है. तो आज ये जो आपने ट्रेनिंग ली, आपके वालिद साहब देखते होते थे, शौक था, उन्होंने आपने उनका देखा जाए तो शौक पूरा किया, ख्वाब पूरा किया, ठीक है. हमने तो ये सुना है जो WWF ये सारी चीज़ें होती है, रेसलिंग वगैरह, तो बल्कि हमारे पास तो सबूत भी हैं इन चीज़ों के कि ये सब फेक होता है, झूठ होता है, ड्रामा होता है, ये सिर्फ इंटरटेनमेंट करते हैं, कोई हकीकत में ऐसी कोई चीज़ नहीं होती. तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? नहीं, जो रिंग में वो एक्चुअल में सब कुछ हो रहा होता है और ये एक दूसरे को जब हम मार रहे होते हैं तो लग रही होती है. इसमें स्टोरी लाइंस होती हैं एंटरटेनमेंट के लिए. ये बेसिकली मिक्सचर है, स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट है, स्पोर्ट्स भी है और एंटरटेनमेंट भी है. तो इसमें स्टोरी लाइंस होती हैं. फॉर एग्जांपल, कोई कहता है मैं तुमसे ज़्यादा बेहतर हूँ, किसी को टाइटल चाहिए, किसी ने किसी की गर्लफ्रेंड को छेड़ दिया. तो इस तरह की स्टोरी लाइंस क्रिएट की जाती हैं मैच की हाइप बनाने के लिए. तो बस मगर ये हमने तो ये जो मार रहे हैं, ये जो इस तरह से, ये तो असल नहीं होता. हमारे पास तो इतने स्पोर्ट्समैन आते हैं तो वो कहते हैं ये 1 2 3 वाली कोई कहानी नहीं है, सब फेक होता है. हमें तो यही कह के जाते हैं सब. नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है. ये अभी जो मेरा रिसेंट मैच है वो इंडिया के साथ हुआ है. अब कोई इंडियन जानबूझ के थोड़ी हारेगा. तो ये मैंने इंडिया को हराया है और ये जो मेरी विक्ट्री है मैंने पूरे पाकिस्तान को डेडिकेट किया है. तो ये बेसिकली पाकिस्तान वर्सेस इंडिया. WWE वाले ये कहते हैं, खुद कहते हैं कि ये एंटरटेनमेंट है, कि ये इट्स नॉट रियल, इट्स नॉट स्पोर्ट्स. उस तरह से फिर नहीं, बेसिकली स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट है ना. स्पोर्ट्स भी है और एंटरटेनमेंट भी है, मिक्सचर है. तो स्टोरी लाइंस क्रिएट की जाती हैं मैच की हाइप बनाने के लिए. तो ये मार कुटाई तो ये असली नहीं होती ये असली है. जो मतलब मैं आपको बोलती हूँ कि अगर मेरे पास कल भी एक आए थे, ठीक है, एक शाहजेब रिंद है, वो भी बड़े मेरे प्यारे भाई हैं. अगर मैं उनको बुलाऊं और वो सही फाइटर है, आपको पता है, अगर मैं उनके साथ आपको लड़ाऊं, व्हाट विल यू डू? बिल्कुल, आई एम रेडी फॉर एनी चैलेंज. अब मेरे पास एक मेहमान भी है, मैंने सोचा उनसे भी आपकी मुलाकात करवाऊं. बड़े लंबे चौड़े और सऊदी अरब से हमारे पास यहाँ पे मधु हुए हैं, बड़े प्यारे से हैं. है तो रेसलर अतर जैदी इनका नाम है. अतर जाहिद है ना जी? अतर जाहिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं. तो हम इनसे बात करेंगे. कैसे हैं जी? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? जज़ाकल्लाह, ठीक ठाक. आप ये जो रेसलिंग है, ठीक है, इसके अलावा भी कुछ करते हैं या बस आप? जी बिल्कुल, और भी सऊदी अरब में जॉब और अपना बिजनेस है. अच्छा, जॉब भी करते हैं, बिजनेस भी करते हैं. छोटे से तो हैं, अभी इतने बड़े तो नहीं हैं आप. हाँ. कद आपका बड़ा दराज निकल गया. हाँ बिल्कुल. हाँ, दराज से तो नहीं आपका कद निकल गया. नहीं, नेचुरल है. सऊदी अरब की डाइट बहुत प्योर होती है. क्वालिटी ऑफ फूड वहाँ की हाइजीनिक होता है. तो आई थिंक ये सारा कुछ डाइट से होता है. तो सऊदी अरब में सारे लंबे चौड़े होते हैं सारे? हाँ, मोस्टली ज़्यादा अच्छी हेल्थ होती है. हाँ. और लंबे होते हैं. क्या खाते हैं वहाँ पे, क्या ज़्यादा आपको पसंद है? वहाँ पे सब कुछ ही, लाइक कब्जा खाते हैं, मंदी खाते हैं. क्या खाते हैं? कब्जा. ये बेसिकली राइस होते हैं और चिकन होती है या मीट होता है. कब्जा. हाँ जी. हमें तो यहाँ पे कब्जा ग्रुप का पता है, ये नया खाना सुना है. इसमें राइस होते हैं और क्या होता है? राइस होती है, चिकन होती है. हाँ. यहाँ अगर मीट होता है. अच्छा. तो हाँ, फिर मंदी होती है. वहाँ पे तो लैम वैम ज्यादा बड़ा इस्तेमाल किया जाता है ना. अच्छा, तो ये मंदी टाइप की बनी हुई जी. और क्या खाने में वहाँ पे बड़े मशहूर हैं? और वहाँ पे हुमस बहुत अच्छा है और इस तरह जो भी लाइक अरबिक फूड्स हैं सब कुछ. हुमस तो मुझे भी बहुत पसंद है. अच्छा. मेरी फेवरेट डिश है. बिल्कुल. हाँ. उसके अलावा मिठाइयों में कौन सी ऐसी मिठाइयाँ? बकलावा वगैरह? बिल्कुल, बकलावा बहुत. और कौन सी ऐसी मिठाइयाँ? कुनाफा होता है वहाँ पे. कुनाफा भी बड़े मजे का होता है. बिल्कुल. खाते हैं शौक से? बिल्कुल खाते हैं. हाँ. वाह. तो रेसलर कैसे बन गए आप? बिजनेस भी कर रहे हैं, जॉब भी कर रहे हैं, फिर ये रेसलिंग भी साथ साथ? बेसिकली मेरे फादर रेसलिंग देखते होते थे. वीसीआर का जमाना होता था तब. तो वो कैसेट्स ला के देखते थे. हाँ. तो मुझे भी 2-3 साल की उम्र से ही शौक हो गया. फिर जब मैं बड़ा हुआ मैं खुद कैसेट्स लाता था. तो फिर डीवीडी आया, फिर डीवीडी ला के तो वो देख के मुझे भी शौक हो गया. तो इसी चीज़ में मैंने कहा कि प्रोफेशनली फिर मैंने इसकी ट्रेनिंग ली. तो मेरे अमेरिकन ट्रेनर हैं कैलिस्टो, जिन्होंने सारा मुझे ट्रेन किया है. ये जो आपके WWE सुपर स्टार कैलिस्टो जी, इनसे आपने ट्रेनिंग ली है. बिल्कुल. इज ही अ बिग पर्सन राइट? बिल्कुल, वो 2 टाइम यूएस चैंपियन रह चुके हैं. अच्छा. और हाई फ्लायर हैं.
تو انہوں نے سارا مجھے WWE کی نالج اور سارا کچھ شیئر کیا کہ میری یہ اسٹرینتھ ہے, یہ ویکنیس ہے. تو انہوں نے سارا مجھے گائیڈ کیا کہ تم نے WWE تک جانا ہے تو تمہیں یہ چیز کرنی ہے, یہ نہیں کرنی. تو آج میں انٹرنیشنل چیمپئن ہوں, تو ان کا اس میں بہت رول ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد ایک بڑا انٹرسٹنگ سا سوال میں نے آپ سے کرنا, مجھے سچی جواب دینا. جی جی ٹھیک ہے, بریک. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ اتھر موجود ہیں جو کہ ریسلر بھی ہیں. یہ ڈیزرٹ سلیم بھی کرتے ہیں آپ, ٹھیک ہے, یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ بیسکلی میرا فنیشر موو ہے ڈیزرٹ سلیم. تو میں اپنے اپوننٹ کو ایسے اٹھا کے زور سے سلیم کرتا ہوں. تو 6'5" کی ہائٹ سے جب کوئی گرتا ہے وہ پھر اٹھ نہیں پاتا, تو میں میچ جیت جاتا ہوں اس فنیشر سے. واو, تو اٹھا کے کیسے, زبردستی اٹھا لیتے؟ ہاں بالکل, یہ فنیشر موو ہے نا. جب میرا میچ میں اینڈ کرنے لگتا ہوں تو میں اپنے اپوننٹ کو اس طرح اٹھا کے تو زور سے پھینک دیتا ہوں. تو آج یہ جو آپ نے ٹریننگ لی, آپ کے والد صاحب دیکھتے ہوتے تھے, شوق تھا, انہوں نے آپ نے ان کا دیکھا جائے تو شوق پورا کیا, خواب پورا کیا, ٹھیک ہے. ہم نے تو یہ سنا ہے جو WWF یہ ساری چیزیں ہوتی ہے, ریسلنگ وغیرہ, تو بلکہ ہمارے پاس تو ثبوت بھی ہیں ان چیزوں کے کہ یہ سب فیک ہوتا ہے, جھوٹ ہوتا ہے, ڈرامہ ہوتا ہے, یہ صرف انٹرٹینمنٹ کرتے ہیں, کوئی حقیقت میں ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں, جو رنگ میں وہ ایکچوئل میں سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے, اور یہ ایک دوسرے کو جب ہم مار رہے ہوتے ہیں تو لگ رہی ہوتی ہے. اس میں اسٹوری لائنز ہوتی ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے. یہ بیسکلی مکسچر ہے, اسپورٹس انٹرٹینمنٹ ہے, اسپورٹس بھی ہے اور انٹرٹینمنٹ بھی ہے. تو اس میں اسٹوری لائنز ہوتی ہیں. فار ایگزامپل, کوئی کہتا ہے میں تم سے زیادہ بہتر ہوں, کسی کو ٹائٹل چاہیے, کسی نے کسی کی گرل فرینڈ کو چھیڑ دیا, تو اس طرح کی اسٹوری لائنز کریٹ کی جاتی ہیں میچ کی ہائپ بنانے کے لیے. تو بس مگر یہ ہم نے تو یہ جو مار رہے ہیں, یہ جو اس طرح سے, یہ تو اصل نہیں ہوتا. ہمارے پاس تو اتنے اسپورٹس مینس آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ 1 2 3 والی کوئی کہانی نہیں ہے, سب فیک ہوتا ہے. ہمیں تو یہی کہہ کے جاتے ہیں سب. نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ ابھی جو میرا ریسنٹ میچ ہوا وہ انڈیا کے ساتھ ہوا ہے. آپ کوئی انڈین جان بوجھ کے تھوڑی ہارے گا. تو یہ میں نے انڈیا کو ہرایا ہے, اور یہ جو میری وکٹری ہے میں نے پورے پاکستان کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے. تو یہ بیسکلی پاکستان ورسز انڈیا. WWE والے یہ کہتے ہیں, خود کہتے ہیں کہ یہ انٹرٹینمنٹ ہے, کہ یہ اٹس ناٹ ریئل, اٹس ناٹ اسپورٹس اس طرح سے. پھر نہیں, بیسکلی اسپورٹس انٹرٹینمنٹ ہے نا, اسپورٹس بھی ہے اور انٹرٹینمنٹ بھی ہے, مکسچر ہے. تو اسٹوری لائنز کریٹ کی جاتی ہیں میچ کی ہائپ بنانے کے لیے. تو یہ مار کٹائی تو یہ اصلی نہیں ہوتی ہے, یہ اصلی ہے. جو مطلب میں آپ کو بولتی ہوں کہ اگر میرے پاس کل بھی ایک آئے تھے, ٹھیک ہے, ایک شازیب رند ہیں, وہ بھی بڑے میرے پیارے بھائی ہیں. اگر میں ان کو بلاؤں, اور وہ صحیح فائٹر ہیں, آپ کو پتا ہے, اگر میں ان کے ساتھ آپ کو لڑاؤں, what will you do? بالکل, I am ready for any challenge. میں فائٹ اور ڈائی چیمپئن بھی ہوں. فری اسٹائل کر لیتے ہیں آپ؟ بالکل, بیسکلی یہ ہماری پروفیشنل ریسلنگ ہے. کتنی دیر کی ٹریننگ کی آپ نے؟ ٹریننگ مجھے اس میں ٹریننگ تو میں 12 سال سے کر رہا ہوں, لیکن ڈیبیو میرا 2018 میں ہوا تھا, 6 سال ہو گئے. اچھا, تو یہ جو صحیح والے ریسلرز ہیں ان کو آپ کمپیٹ کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ کام کر سکتے ہیں, ان کو ہرا سکتے ہیں. بالکل, اس حد تک کی ٹریننگ ہے. یہ جو ابھی میرا انڈین اپوننٹ تھا, یہ میرے سے پہلے یہ امریکن ریسلر کرس ماسٹر کے ساتھ اس کی فائٹ ہوئی تھی, اور یہ کرس ماسٹر کو ہرا چکا تھا آلریڈی. تو یہ امریکن ریسلر کو بیٹ کر چکا ہے, جو میرا انڈین اپوننٹ تھا. اچھا جی, ٹھیک ہے. اچھا, واٹ از یور فیوچر پلانس؟ کوئی کچھ کہنا چاہیں, کوئی بات کرنا چاہیں اینڈ میں, تو پلیز اوور ٹو یو. فیوچر پلانس یہی ہیں, اپنے کنٹری کا نام روشن کرنا, پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا, WWE میں جانا, وہاں جا کے پاکستان کا فلیگ ریز کرنا, اور یہی پلانز ہیں کہ ہر جگہ انشاءاللہ پاکستان کے لیے ٹائٹل جیتنا اور اپنے کنٹری کا نام روشن کرنا. مگر اتھر میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گی, آپ ایز سسٹر مجھے لے سکتے ہیں اس بات پہ, کہ WWE کے علاوہ کوئی صحیح پلیٹ فارمز بھی جو ہے نا, جو صحیح جگہ ہیں, ادھر بھی پارٹیسپیٹ کیجیے گا. ایک بار صحیح جگہ جائیے گا ضرور, جہاں پر صحیح فائٹ, صحیح پرفارمنس, صحیح مکے جو ہے نا اتھر کے مجھے دیکھنے کو ملے, وہاں پہ ضرور جائیے گا. کیونکہ ٹریننگ آپ کی ایسی ہے, مگر اس پلیٹ فارم کو آپ اگر یوٹیلائز کریں گے تو آپ یقین پاکستان میں جو WWE میں جو آپ دیکھ رہی ہوتی ہیں وہ سب ایکچوئل میں ہو رہا ہوتا ہے. ایسے نہیں ہے کہ ایک دوسرے کو لگ نہیں رہی ہوتی ہے, ہم ایکچوئلی ایک دوسرے کو مار رہے ہوتے ہیں. یہ ٹیکنیکس ہوتی ہیں. میں آپ کو کہہ رہی ہوں صحیح فائٹنگ کے, اکھاڑے کے, اسپورٹس کے جو, تو یہ بھی صحیح فائٹ تو ہے, یہ کون سا کوئی غلط فائٹ ہے؟ پتہ نہیں, ہم تو یہی جانتے ہیں. جس کو شک ہے وہ خود رنگ میں آئے. اس طرح کئی لڑکے آتے ہیں رنگ میں سوچ کے کہ یہ نکلی ہے, یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہمیں تو سب یہی بول کے جاتے ہیں, 2 دن میں انجرڈ ہو جاتے ہیں, پھر کبھی آتے ہی نہیں ٹریننگ کے لیے. ہم نے تو ایسے شوز دیکھے جو کہ فلم ڈرامہ پورا کمپلیٹ لگ بھی رہا ہوتا ہے. اللہ بہتر کرے ان چیزوں کے لیے. اگر یہ ریئل ہے, اے اللہ دیکھ بھی رہی ہوں, اگر یہ ریئل ہے تو بہت اللہ. مگر خیر, آپ ہمارے کہنے پہ پلیز, آپ ہمارا ملک کا سرمایہ ہیں, کوئی صحیح پلیٹ فارم جو ذرا کھوڑا والا ہو نا, کہ شازیب رند ہوں, آپ ہوں, ایسے لوگ ہوں, ذرا سارے مل کے جائیں اور ملک کا نام روشن کریں.